बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुमारी अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ कि अपनी फैमिली के साथ खुश और खुर्रम ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। बात करेंगे हम समन केस के हवाले से, जहाँ पर इतनी कंप्लेंट्स के बावजूद भी पुलिस समन को ना बचा सकी, पुलिस समन का कत्ल ना रोक सकी। टिकटॉक से मुलाकात का सफ़र जो कि शादी पर इख्तिताम पजीर होना था, लेकिन जालिमों ने ये मौका ही नहीं दिया। हमने सोचा नहीं था कि इतना भी कोई जालिम हो सकता है कि वो समन को, जो कि उनकी अपनी बेटी है, उसको इस बुरी तरह मार देगा। और किस तरह से मार देगा, अहमद ने सारा का सारा चट्टा कट्टा खोल के रख दिया। अहमद ने एक इंटरव्यू दिया है, आज इस वीडियो में उस इंटरव्यू के हवाले से बात करेंगे। किस कदर जज्बात से भरपूर ये इंटरव्यू था और अहमद ने कौन कौन सी सच्चाइयाँ पूरी दुनिया के सामने अयां कर दी। वीडियो को आखिर तक देखें। जिसने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल के आइकन पर क्लिक करें ताकि इस हवाले से जितनी वीडियोज़ बनाती हूँ आप लोगों को बर वक्त मिलती रहे। समन से शादी के ख्वाहिशमंद अहमद, आपको मैंने बताया था पिछले वीडियो में कि समन ने तो अपनी शादी का जोड़ा भी डिज़ाइन करवा लिया था। समन सिर्फ ये चाहती थी कि वो एक पुरसुकून ज़िंदगी गुजारे, और हर लड़की की मेरे ख्याल में यही ख्वाहिश होती है, हर लड़की के वालिदैन की यही ख्वाहिश होती है कि उनकी बेटी का घर जो है वो बस जाए, अच्छे तरीके से बस जाए। जिस इंसान से वो शादी करे, हम अपनी बेटी की जिस इंसान से शादी करना चाहते हैं, हम सिर्फ यही चाहते हैं कि वो उसको खुश व खुर्रम रखे, प्यार दे। यही एक ज़िंदगी की ख्वाहिश होती है जो हर वालिदैन ख्वाब देखते हैं, और लड़की का भी यही ख्वाब होता है कि वो अपनी ज़िंदगी पुरसुकून तरीके से गुजारे। समन ने अपने माँ बाप के घर में वो पुरसुकून ज़िंदगी नहीं देखी थी, क्योंकि उनके घर के जो माहौल के हवाले से मुतादिद वीडियोज़ में आपको बता चुकी हूँ कि किस तरह का माहौल था, जिसकी वजह से वो बहुत डिस्टर्ब रहती थी। उसको बहुत पहले से, ये अहमद तो अब उसकी ज़िंदगी में आया, बहुत पहले से उसको मारा पीटा जाता था। लेकिन हर लड़की जो कि ज़िंदगी जैसी गुजार रही होती है, उससे बेहतरीन ज़िंदगी पाने की ख्वाहिशमंद होती है। अगर समन ने भी एक अच्छी ज़िंदगी का ख्वाब देख लिया था तो कौन सा बुरा देख लिया था। अहमद की जानिब से कहा गया है कि मैं भी पाकिस्तानी हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी मुसलमान हूँ। ये बात सरासर गलत है कि पाकिस्तान में या फिर मुसलमान, उनकी बेटियाँ जब शादी नहीं करना चाहती हैं ज़बरदस्ती, या उनको शादी का हक हासिल नहीं होता तो उनके वालिदैन उनको मारते। सरासर गलत बात है ये। ना पाकिस्तान में ऐसा होता है, ना ही इस्लाम में ऐसा होता है। ये अहमद की जानिब से कहा गया है। ये भी उसने कहा कि जी ये बिल्कुल गलत बात है कि जो कयासराइयाँ की जा रही हैं कि समन जो है बहुत गलत करने लगी थी, वो अपने माँ बाप को छोड़कर मुझसे शादी करने लगी थी। ये सरासर एक गलत काम है, इसको लोग इससे जोड़ रहे हैं। कुछ लोग, मैंने आपको बताया ना कि मेरी भी वीडियोस के नीचे कमेंट्स करते हैं कि जी समन ने जो किया वो गलत था। समन का सिर्फ ये करना कि वो उस लड़के से, 29 साल लड़के से शादी नहीं करना चाहती थी, उसको इस चीज़ का हक नहीं था। मतलब बड़ी अजीब सी बात है। मैं देखती हूँ मेरे कमेंट सेक्शन में लोग मुझे गालियाँ भी दे रहे होते हैं और बड़ी बातें कर रहे होते हैं कि जी समन गलत थी, अच्छा हुआ उसको मार दिया और समन के वालिदैन बिल्कुल सही है। तो उन लोगों को तो खैर मैं सलाम पेश करती हूँ, और मैं चाहती हूँ कि उनको 21-21 तोपों की सलामी पेश की जाए और उनके घरों का एक दफ़ा माहौल जाके देखा जाए। जो सोशल मीडिया पे बैठकर ये फतवे लगा रहे हैं, उनके अपने घरों में सब कुछ तबाह बर्बाद हुआ होगा। लेकिन हम किसी की ज़ाती ज़िंदगी पे कमेंट नहीं करना चाहते, ये हमारी परवरिश नहीं है। अच्छा जी, उसने कहा कि जी अगर वो अपनी मर्जी से ज़िंदगी गुजारना चाहती तो ये बिल्कुल भी गलत नहीं है। एक इंटरव्यू में अहमद की जानिब से कहा गया कि हमने कभी भी नहीं सोचा था, हमारे वहमो गुमान में भी नहीं था, हमारे तसव्वुर में भी नहीं था कि समन के वालिदैन समन को मार देंगे। वो कहता है ये पॉइंट तो हमने सोचा ही नहीं था। ज्यादा से ज्यादा क्या था, वो गुस्सा करेंगे, मतलब 2-4 चपेड़े जो बड़े अरसे से उसे मारते आ रहे हैं वो मार देंगे। लेकिन कहता है कि हमने ये बिल्कुल भी नहीं सोचा था कि समन का कत्ल कर दिया जाएगा। उसका जुर्म सिर्फ इतना था कि वो अपने 29 साल कज़न से शादी नहीं करना चाहती थी पाकिस्तान में, और उसका 29 साल कज़न भी शादी नहीं करना चाहता था उससे। तो ये ज़बरदस्ती की एक शादी थी, और आप देख लें कि दोनों तरफ से ज़बरदस्ती की अगर शादी है तो वहाँ पर किस तरह से रिलेशनशिप निभाया जा सकता है। उसने समन के कत्ल की असल वजह बताई। ये है आज की वीडियो का असल पॉइंट, जहाँ पर उसने समन के कत्ल की असल वजह बताई है। उसने कहा है कि जी बड़ी ही गलत किस्म की अफवाहें फैलाई जा रही हैं कि जी समन के वालिदैन कर्जे में डूबे हुए थे, शादी से वो जो है वो कर्जा वगैरह उतारना चाहते थे और इसीलिए वो 29 साल कज़न से जो है समन की शादी करना चाहते थे। ये टोटली गलत बातें हैं। ये सिर्फ और सिर्फ ज़मीन और जायदाद का मामला है। ये आपको सारी चीज़ें पता है कि जी क्या होता है, अक्सर हमने देखा है कि जी ख़ानदान के अंदर ही शादी करते हैं ताकि जितना भी पैसा दौलत जायदाद है वो ख़ानदान से ख़ानदान के अंदर ही रहे। समन की शादी में, समन के केस में भी यही मामला हुआ था
کہ اس کا اسلام سے یا پاکستانی ہونے سے کوئی بھی تعلق نہیں ہے. یہ صرف اور صرف معاملہ جائیداد کا تھا, زمینوں کا تھا کہ اگر سمن کی شادی اس کے کزن سے ہوتی ہے تو وہ زمینیں باہر نہیں جائیں گے, وہ جائیداد جو ہے خاندان کے اندر ہی رہے گی. اس لیے تو پورا کا پورا قاتل خاندان جو ہے اس قتل میں ملوث ہے, پورا کا پورا خاندان. میں کہتی ہوں اللہ معاف کرے کیسے لوگ ہیں. آپ کسی خاندان میں ایک یا دو لوگوں کو غلط کہہ سکتے ہیں, یار 2-3 لوگ غلط ہیں, لیکن یہ تو وہ خاندان ہے جو بے شرمی کی ساری حدیں عبور کر چکا, جو اتنے بے شرم اور گھٹیا قسم کے لوگ ہیں. میرے منہ سے میں کیسے اپنے منہ کو کنٹرول کر رہی ہوں. سمن کے کیس کو میں ڈے 1 سے کور کر رہی ہوں. خدا کی قسم میں کہتی ہوں ایسے والدین میں نے اپنی پوری زندگی میں نہیں دیکھے جو اتنے نیچ اور اتنے گرے ہوئے ہیں. اور دوسری بات ہے کہ سمن کا پورا خاندان جو ہے اس سازش میں, اس گندے کھیل میں ملوث تھا. سمن کی فیملی یا خاندان والے یہی چاہتے تھے کہ اس کی شادی جو ہے خاندان کے اندر ہی ہو. جائیداد کا جو بھی معاملہ ہے یہ سب کچھ سمن نے احمد کو بتایا تھا, احمد کی جانب سے کہا گیا. اور آپ یہ سب جانتے ہیں کہ سب ٹوٹلی جہالت ہے اور غلط روایات کا ناقابل قبول نتیجہ ہے. ہم نے کئی بار پولیس کو رپورٹ کیا, سمن کی جانب سے متعدد بار پولیس کو بتایا گیا, اطلاع بھی دی گئی, سوشل سروسز بھی گئی, وہ وہاں پر جا کر رہی بھی. لیکن احمد کہتا ہے کہ ہمیں لگتا تھا کہ ہم محفوظ ہیں, ہمارے ساتھ ایسا کچھ غلط نہیں ہو سکتا, ایٹ لیسٹ ہم مر تو نہیں سکتے, ہمیں مارا تو نہیں جا سکتا. لیکن کہتا ہے کہ میری یہ ساری قیاسرائیاں, میری یہ ساری سوچ اس وقت ختم ہو گئی جب سمن بچ نہ سکی اور اس کو قتل کر دیا گیا. سمن نے آخری بار احمد سے جو رابطہ کیا تھا, اپنی ماں کے موبائل سے رابطہ کیا تھا اور کہا تھا کہ اگر 2 سے 3 دن تک میرا تم سے رابطہ نہیں ہوتا تم ڈائریکٹلی پولیس کے پاس جانا, پھر معاملات جو ہیں وہ خراب ہو سکتے ہیں, تو پھر تم پولیس کی مدد حاصل کرنا, سوشل سروسز کی مدد حاصل کرنا, اور پھر جو ہے تم میرے تک پہنچنا. لیکن اس سے پہلے احمد کہتا ہے بہت دیر ہو چکی تھی, جب پولیس کو بتایا اس وقت تک معاملہ سارا ہاتھ سے نکل چکا تھا. ایک یہ جو پوائنٹ اب میں ڈسکس کرنے لگی ہوں, اس نے میرے دل کے اندر کوئی چیز توڑ کے رکھ دی ہے, کوئی چیز جھنجھوڑ کے رکھ دی ہے. احمد کا کہنا ہے کہ مجھے معلوم ہے کہ سمن کو قتل کر دیا گیا ہے, سمن اس دنیا میں نہیں ہے, سمن کو مار دیا گیا ہے, لیکن مجھے ابھی بھی امید ہے کہ شاید وہ کہیں پر زندہ ہے, شاید وہ کہیں سے کسی بھی وقت میرے پاس آ جائے اور وہ کہیں پر ٹھیک ہے. یہ ایک ایسی لائن ہے, یہ ایک ایسا جملہ ہے جو انسان کو نا اندر سے جھنجھوڑ کے رکھ دیتا ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ کوئی انسان اس دنیا میں نہیں ہے, لیکن آپ اس امید میں ہیں کہ جب تک اس کی باڈی نہیں مل جاتی, ہر وہ انسان جو اس ویڈیو کو دیکھ رہا ہے, انکلوڈنگ می جو اس کیس کو فالو کر رہا ہے, وہ یہ کہیں نہ کہیں سے دعائیں مانگ رہا ہے کہ سمن جو ہے وہ زندہ ہو. ہم سب حالات جانتے ہیں, ہم جانتے ہیں کہ سمن اب اس دنیا میں نہیں ہے, اس کو 2 مہینے سے زیادہ کا عرصہ ہو چکا ہے کہ وہ ابھی تک نہ کسی کے کانٹیکٹ میں ہے, اور اس کے بھائی نے بتا دیا ہے کہ سمن اس دنیا میں نہیں ہے, اس کو مار دیا گیا ہے, وہ بے دردی کے ساتھ مار دیا گیا ہے, پورا خاندان اس میں ملوث ہے. لیکن پھر بھی احمد سمیت مجھ جیسے بہت سارے لوگ اس دعا میں ہیں, اس امید میں ہیں کہ شاید معجزہ ہو جائے, شاید کہیں نہ کہیں سے سمن کو کسی نے بچا لیا ہو اور سمن کہیں سے آ جائے اور آ کے کہے کہ یہی وہ جانور ہیں جنہوں نے مجھے مارنے کی کوشش کی, مجھے ان کے ساتھ نہیں رہنا. لیکن بات صرف اتنی ہے کہ سمن اب اس دنیا میں نہیں ہے, اور اب آخر میں ہم صرف یہی بات سوچ سکتے ہیں, یہی تصور کر سکتے ہیں کہ اس کے جو قاتل ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے اور سمن کی باڈی ایز سون ایز پاسبل جو ہے وہ مل جائے, تاکہ اس کو اسلامی روایات کے مطابق دفنایا جا سکے, غسل دیا جا سکے. اور اب پتہ نہیں کہ اس کی باڈی کس حال میں ہوگی, لیکن اٹلی کی پولیس جو ہے وہ سر دھڑکی بازی لگا کر اس کی باڈی ڈھونڈنے کا سلسلہ جاری ہے. اور جیسے ہی اٹالیین گورنمنٹ جو ہے پاکستانی گورنمنٹ سے بات چیت کرتی ہے تو اس کے جو قاتل ہیں, اس کے جو والدین, جو کہ ایسے والدین کے اوپر دھبا ہیں, اس مقدس رشتے کے اوپر دھبا ہیں, ان کو پاکستانی پولیس سے لے کر کیفر کردار تک پہنچانے کی ضرورت آن پہنچی ہے. امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے. کامنٹ سیکشن میں جائیں, اپنی قیمتی رائے سے مجھے ضرور آگاہ کریں. اور میں اپنا ایک بہت ہی خوبصورت میں نے چینل بنایا ہے لیو لائک ماریا, جہاں پر ہم پاکستان میں موجود خوبصورت جگہیں اور پاکستانیوں کے اوپر ویڈیوز بناتے ہیں. وہ میں نے پن کر دیا, اس کو سبسکرائب کریں اور دیکھیں کہ پاکستانی کتنے پیارے ہیں, پاکستان کتنا خوبصورت. دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ نے کے بان.